आज की अहम स्टोरीज हैं। इस्लामाबाद में एक अहम बैठक हुई है। तमाम दुनिया की नजर इस वक्त पाकिस्तान की कैपिटल इस्लामाबाद पे है। प्रोग्राम के पहले से में आज की डेवलपमेंट्स पर हम बात करेंगे। उसके बाद जंग की मुआशी तबाहकारियों का दायरा वसी से वसी तर हो रहा है। जो मुआशी चैलेंजेस है, खासतौर पर एनर्जी के हवाले से, पावर के हवाले से क्या स्ट्रैटेजी पाकिस्तान की होनी चाहिए है। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में जरा इस पर गुफ्तगू होगी। आखिर में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक बड़ा फैसला दिया है। शादी के बाद जब तलाक होती है तो असासे आदमी के और औरतों के वो आपस में कैसे डिवाइड होने हैं, इस हवाले से एक गाइडलाइन सामने आई है, उस पर भी बात करेंगे। लेकिन आगाज करते हैं इस्लामाबाद में जो एक अहम बैठक हुई है। कुछ झलकियां आपको दिखाते हैं दुनिया भर से जो अहम वुज़राए खारजा हैं इस तनाज़े से जुड़े हुए, जिनके इस पूरे मामले के अंदर स्टेक्स भी हैं और इस हवाले से डिप्लोमेटिक कोशिशें भी हैं। वो आज इस्लामाबाद में इकट्ठे हुए हैं। इन मुलाकातों की झलक जरा देखिए। तुर्की, सऊदी अरब और मिस्र के वज़राए खारजा यहाँ मौजूद हैं। इसहाक डार जो पाकिस्तान के नायब वज़ीर आज़म हैं और साथ साथ वज़ीर खारजा भी हैं, उनके साथ एक मुलाकात हुई है। आज जो है मुलाकातों का आगाज़ हुआ है। कल तक ये एजेंडा चलेगा कि इसमें आगे मजीद जो गुफ्तगू है, पैगाम रसानी है, वो कहाँ तक बढ़ती है। इसके बाद अब इस वक्त अगर हम बात करें तो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब के साथ भी इंडिविजुअल मुलाकातें हो रही हैं वज़राए खारजा की। सऊदी वज़ीर खारजा की थोड़ी देर पहले मुलाकात हुई, उसका एक एलामिया भी सामने आया है और उसमें ये कहा गया है कि पाकिस्तान हमेशा सऊदी अरब के साथ शाना बशाना खड़ा है और करीबी रवाबित जो हैं उनको हम कायम रखेंगे। एक और जो आइस ब्रेकिंग एक इवेंट हुआ है पिछले 24 घंटों में, वो ये है कि पाकिस्तान की दरख्वास्त के ऊपर ईरान ने कुछ मजीद जहाज़ों को आबनाए हरमज से गुजरने की इजाजत दी है और ये पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर ने ट्वीट करके इस बात को कंफर्म किया कि 20 बहरी जहाज ऐसे हैं जो आबनाए हरमज से गुजरे हैं और कहा कि मुस्बत पेशरफ्त है, खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए अहम किरदार हम अदा करेंगे। इन्होंने कहा कि इस फैसले से पाकिस्तान और ईरान के दरमियान एतमाद में इजाफा होगा और तजारती सरगर्मियों को भी फरोग मिलेगा। इस दौरान धड़ाधड़ डोनाल्ड ट्रंप, वजीर आजम पाकिस्तान और वजीर खारजा को रीट्वीट किए जा रहे हैं। जो भी डेवलपमेंट्स हो रही हैं इस वक्त इस्लामाबाद के अंदर, इसका मतलब कि अमेरिका भी इन पूरी कोशिशों के अंदर ऑन बोर्ड है। पाकिस्तान की जो सफारती इस वक्त पोजीशन है, जो कामयाबी है, उसकी एक्नॉलेजमेंट दुनिया भर का मीडिया इस वक्त कर रहा है। द गार्डियन के एक आर्टिकल के मुताबिक पाकिस्तान सफारती हिकमत अमली इख्तियार किए हुए है क्योंकि उसके ताल्लुकात ईरान और अमेरिका दोनों के साथ बेहतर है। यही वजह है कि इस्लामाबाद खुद को एक सालिस के तौर पर पेश कर रहा है। पाकिस्तान मशरक़ वसत में बराह रास्त फरीक नहीं और उसकी सरजमीन पर अमरीकी फौजी अड्डे भी मौजूद नहीं, जो उसे दीगर मुमकिना साल से मुख्तलिफ बनाता है। पाकिस्तान खुसूसन आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को अमरीकी सदर तक रसाई हासिल है, जबकि हालिया बरसों में ईरान के साथ ताल्लुकात में भी नुमाया बेहतरी आई है। पाकिस्तानी हुकाम के मुताबिक असूली तौर पर मुज़ाकरात के लिए आमादा है, लेकिन बाहमी एतमाद की कमी और जंग की शिद्दत में इजाफे ने सूरत हाल को पेचीदा बना दिया है। पाकिस्तान हुकाम को खुदशा है कि इसराइल ऐसे किसी भी अमन अमल को सबोताज कर सकता है। हालिया दिनों में इसराइल ने सनती और सिविलियन मराकज बशमूल स्टील प्लांट्स और जौहरी तंसीबात को निशाना बनाया है, जिसे ईरान ने अमन कोशिशों के खिलाफ करार दिया है। ईरान हुकाम का कहना है कि ऐसे हमले मुज़ाकरात के इम्कानात को ख़त्म कर सकते हैं। ईरान की बुनियादी ख्वाहिश ये है कि जंग का मुकम्मल खात्मा हो और मुस्तकबिल में अमरीका या इसराइल की जानिब से हमलों की जमानत ना दी जाए। दूसरी जानिब अमरीका और ईरान के मौक़िफ़ में वाज़ेह फ़र्क मौजूद है, जिसे ख़त्म करना एक बड़ा चैलेंज है। पाकिस्तान ने दोनों ममालिक के दरमियान तजावीज़ का तबादला शुरू कर दिया है और उम्मीद जाहिर की जाती है कि अगर दोनों फरीक संजीदा हों तो किसी न किसी समझौते तक पहुंचा जा सकता है। इस सिलसिले में पाकिस्तान ने सिफारती कोशिशें तेज कर दी हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने ईरानी सदर से राब्ता किया, जबकि तुर्की, मिस्र, सऊदी अरब और पाकिस्तान के वज़राए खारजा इस्लामाबाद में जंग के खात्मे के लिए ये चार ममालिक मुस्लिम दुनिया में एक नए इत्तेहाद की शक्ल इख्तियार कर रहे हैं। मुतवक्के मुज़ाकरात बराह रास्त नहीं होंगे, बल्कि पाकिस्तानी हुक्काम दोनों फरीकैन के दरमियान राब्ते का किरदार अदा करेंगे। अमरीकी हुकाम के साथ बराह रास्त बैठने से गुरेज कर रहा है। मजमूई तौर पर पाकिस्तान एक मुश्किल सिफारती तवाज़न कायम रखने की कोशिश कर रहा है, लेकिन खित्ते में बढ़ती हुई कशीदगी के अमन मिशन को शदीद खतरात से दो चार। वाशिंगटन पोस्ट ने आज एक रिपोर्ट की है जिसमें उन्होंने ये क्लेम किया है कि वो जो अमेरिका है वो इस दौरान टाइम बाय कर रहा है और बूट्स ऑन ग्राउंड उतारना चाहता है इस वक्त वो ईरान के जजीरों पे। वाशिंगटन पोस्ट ने रिपोर्ट किया कि पेंटागन ईरान में हफ्तों तक जारी रहने वाली जमीनी कार्रवाइयों की तैयारी कर रहा है। हालांकि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अभी तक किसी फौजी तैनाती की मंजूरी नहीं दी। इन कार्रवाइयों में तौर पर खार्ग जजीरा और खलीज फारिस के करीब साहिली मुकामात पर छापे या महदूद ऑपरेशन शामिल हो सकते हैं। अमरीकी एहलकार के मुताबिक जेर गौर जमीनी ऑपरेशन का मुमकिन टाइम फ्रेम 2 माह हो सकता है। वाशिंगटन पोस्ट ने नाम जाहिर न करते हुए हुकाम के हवाले से बताया कि किसी भी जमीनी कार्रवाई का मकसद मुकम्मल बड़े पैमाने पर हमला नहीं होगा, बल्कि इसमें खुसूसी अफवाज और आम इन्फेंट्री फौज के छापे शामिल होंगे। रॉयटर्स ने रिपोर्ट
کہ پینٹاگون ایران میں زمینی افواج تعینات کرنے سمیت عسکری کارروائیوں پر غور بھی کر رہا ہے۔ امریکی خبر ایجنسی ایسوسی ایٹ پریس نے رواں ہفتے کے آغاز پر رپورٹ کیا تھا کہ پینٹاگون ایران کے خلاف کارروائیوں میں مدد کے لیے فوج کے لیڈ 82nd ایئر بورن ڈویژن سے کم از کم 1000 اہلکاروں کو تعینات کرنے کی تیاری کر رہا ہے، اور یہ تعداد خطے میں پہلے سے موجود 50,000 فوجی اہلکاروں کے علاوہ ہے۔ مرینز اور زمین کرنے والے فوجیوں کی تعداد میں اضافے کی اطلاعات سے ان کے آسرائیوں میں اضافہ ہوا ہے کہ صدر ٹرمپ فوجی تعیناتی کے ذریعے ابنائے ہرمز کو محفوظ بنانے یا ایرانی تیل کی برآمدات کے لیے اہم خاک جزیرے پر قبضے کے لیے محدود زمینی کارروائی کے بارے میں سوچ رہے ہیں۔ یہ ایسا صرف ڈپلومیٹکلی اس وقت امریکہ کو ہزیمت نہیں اٹھانی پڑ رہی، بلکہ ان کے اپنے ملک کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں تمام بڑے شہروں کے اندر بڑے بھاری قسم کے اس وقت مظاہرے ہو رہے ہیں۔ یاد رہے اس سے پہلے ویتنام وار کے خلاف بھی اور عراق کے وار کے خلاف بھی امریکی عوام سڑکوں پر نکل آئے تھے، اور کچھ اسی طرح کے مناظر اس وقت ہم اپنے امریکہ کے مختلف شہروں کے اندر دیکھ سکتے ہیں، اگر وہ مناظر اپنی اسکرین پر آپ کو بھی دکھا سکیں۔ اس کے ساتھ ساتھ امریکہ کے جو پرانے اب وہ بھی اپنی اس وقت جو جان ہے وہ چھڑوانا چاہتے ہیں اس پوری صورتحال سے۔ برطانوی وزیر اعظم ہوں یا جرمن چانسلر ہو، بس چاہتے ہیں کہ بھئی اس کا تنازع کا جلد خاتمہ ہو۔ ان کا موقف آپ کو سنواتے ہیں۔ Of course, there have been some hard discussions with President Trump, but a lot of what he said is designed to put pressure on me to change my mind and to get dragged into this war. But I'm not going to do so. I'm the British Prime Minister, and I act in the British national interest. Whoever it's coming from, I'm not going to waver on this. I will put the British national interest first. I don't think it's in our national interest to get dragged into this war. Für jeden Tag, dass es irgendwann zu Ende geht. Aber zurzeit verstricken sich die Amerikaner und die Israelis in diesem Konflikt jeden Tag tiefer. Und sie haben nach meinem Empfinden, jedenfalls habe ich sie bisher nicht gehört, keine اس وقت پروگرام کے سلسلے میں راجہ محسن اجاز صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، رپورٹر ہیں اروائی نیوز کے۔ اس پورے جو ایشو ہے خاص طور پہ اسلام آباد میں ملاقات جو بیٹھک ہے اس کو کور کر رہے ہیں۔ بہت شکریہ محسن۔ ہمیں بتائیے کہ ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت وزیر اعظم سے فردن ملاقاتیں بھی ہو رہی ہیں وزرائے خارجہ کی۔ اس کے علاوہ ایجنڈے پہ آج کیا ہے، مزید ملاقاتیں، اور کل کیا ہے؟ دیکھیے، سب سے جو اہم چیز تھی وہ تھی ان چاروں وزرائے خارجہ کی جو ایک مشاورتی اجلاس تھا وہ آج مکمل ہو گیا ہے، اور اس کے بعد وزیر اعظم شہباز شریف کے ساتھ پہلے سعودی وزیر خارجہ ملے، اور اس وقت جو مصر کے وزیر خارجہ ہیں اور ان کے ساتھ جو ترکیہ کے وزیر خارجہ ہیں ان کی ملاقات جاری ہے۔ یہ ملاقات کے بعد ایک عشائیہ ہوگا پرائم منسٹر ہاؤس میں ان مہمان وزراء کے لیے، اور اس کے بعد آج رات کو ہی ان وزرائے خارجہ کی واپس روانگی ہے۔ اس کے دن کی اگر بات کی جائے تو کیونکہ پوری دنیا کی نظریں پاکستان پر تھیں ان ٹاکس کو لے کے، تو گزشتہ رات کو یہ وزرائے خارجہ پاکستان پہنچنا شروع ہو گئے تھے۔ مصر کے وزیر خارجہ اور ترکیہ کے وزیر خارجہ جب کل رات پاکستان پہنچے تھے اور آج صبح وزارت خارجہ میں ان کی آمد ہوئی، تمام جو تینوں وزرائے خارجہ تھے انہوں نے 1-on-1 ملاقات کی، پہلے نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار سے۔ ان جو 1-on-1 ملاقاتیں تھیں، ان ملاقاتوں میں بھی خطے کی صورتحال اور بالخصوص جو اس وقت مڈل ایسٹ کا کانفلکٹ ہے اس کو کیسے مذاکرات کے ذریعے جو ہے وہ جنگ بندی کی جائے اور امن کی طرف جایا جائے، اس پر تفصیلی طور پر غور و خوض کیا گیا۔ اس کے بعد چاروں وزرائے خارجہ کا ایک باقاعدہ اجلاس بھی ہوا، اور اسی چیز پر جو ہے وہ متفق نظر آئے تمام جو چاروں وزرائے خارجہ تھے کہ مکالمہ اور سفارتکاری ہی آگے بڑھنے کا واحد ایک ذریعہ ہے۔ اور پاکستان کی جو اس حوالے سے، کیونکہ پاکستان بطور ایک لیڈنگ میڈیٹر ثالث کے طور پہ یہ سارا مذاکرات کا عمل انیشیٹ کر رہا ہے تاکہ امریکہ کو اور ایران کو ایک ٹیبل پر بٹھا سکے کہ جو اس وقت خطے کی صورتحال ہے اس میں بہتری لائی جا سکے۔ پاکستان کی کاوشوں کی ان وزرائے خارجہ نے بہت زیادہ تعریف بھی کی اور اپنے ہر طرح کے تعاون کا بھی یقین دلایا۔ اس وقت یہ جو آج ملاقاتیں ہوئی ہیں اس کا اور جو اجلاس ہوا ہے باقاعدہ اعلامیہ کچھ دیر میں خارجہ جاری کرے گا۔ تاہم ایک چیز پر تمام وزرائے خارجہ متفق ہیں کہ مکالمہ اور سفارتکاری ہی آگے بڑھنے کا واحد جو ہے وہ راستہ ہے۔ ترکیہ کے جو وزیر خارجہ ہیں جب وہ پاکستان آنے لگے تھے تو اس سے پہلے انہوں نے ایک انٹرویو میں بڑی امپورٹنٹ بات کی۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ اسرائیل یہ چاہتا ہے کہ جو خطے میں جو جنگ ہے وہ پھیلے
اور اس پھیلاؤ کو روکنے کے لیے بھی یہ اجلاس خاصی اہمیت کا حامل تھا جو آج چاروں وزراء خارجہ بیٹھے کہ جنگ کا مزید نہ صرف پھیلا جائے، جو آلریڈی جاری ایک کانفلکٹ ہے اس کو بھی جو ہے اس میں بھی صورتحال میں بہتری لائی جا سکے. صحیح، بہت شکریہ راجہ محسن اعجاز. پروگرام کے